बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले नाज़रीन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और इस्लामिक नॉलेज हासिल करना चाहते हैं और दीनी मसले मसाइल सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल नूर इन्वाइस टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के बटन को ऑन कर दीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो नाज़रीन आज हम रोज़े के हवाले से बात करते हैं कि किन चीज़ों से रोज़ा नहीं टूटता और किन चीज़ों से रोज़ा टूट जाता है और उसका कज़ा या कफ़ारा लाजिम आता है, उनका बयान मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। मसला नंबर 1, अगर रोज़ादार भूल कर कुछ खा ले या पी ले या भूले से खावन से हम बिस्तर हो जाए तो उसका रोजा नहीं गया। अगर भूल कर पेट भर भी खा लिया तब भी रोजा नहीं टूटा। अगर भूल कर कई दफा खा पी लिया तब भी रोजा नहीं गया। मसला नंबर 2, एक शख्स को भूल कर कुछ खाते पीते देखा तो अगर वो इस कदर ताकतवर है कि रोजे से ज्यादा तकलीफ नहीं होती तो रोजा याद दिला देना वाजिब है, और अगर कोई ना ताकत हो कि रोजे से तकलीफ होती हो तो उसको याद ना दिलाना खाने दें। मसला नंबर 3, दिन को सो गई और ऐसा ख्वाब देखा जिससे नहाने की जरूरत हो गई तो रोजा नहीं टूटा। मसला नंबर 4, दिन को सुरमा लगाना, तेल लगाना, खुशबू सूंघना दुरुस्त है, इससे रोजे में कुछ नुकसान नहीं आता चाहे जिस वक्त हो, बल्कि अगर सुरमा लगाने के बाद थूक में या रेंट में सुरमे का रंग दिखाई दे तो भी रोजा नहीं गया ना मुकरूह हुआ। मसला नंबर 5, मर्द और औरत के साथ लेटना, हाथ लगाना, प्यार करना ये सब दुरुस्त है, लेकिन अगर जवानी का इतना जोश हो कि इन बातों से सोबत करने का डर हो तो ऐसा ना करना चाहिए, मकरूह है। मसला नंबर 6, हलक के अंदर मक्खी चली गई या आप ही आप धुआं चला गया या गिर्द गुब्बारा चला गया तो रोजा नहीं गया, अलबत्ता अगर कसदन ऐसा किया तो रोजा जाता रहा। मसला नंबर 7, लोहान वगैरह कोई धुनी सुलगाई फिर इसको अपने पास रख कर सूंघा तो रोजा जाता रहा। इसी तरह हुक्का पीने से भी रोजा जाता रहा, अलबत्ता इसे धुएं को सो इत्तर, केवड़ा, गुलाब फूल वगैरह और खुशबू सूंघना जिसमें धुआं ना हो दुरुस्त है। मसला नंबर 8, दांतों में गोश्त का रेशा अटका हुआ था या डली का धोरा वगैरह कोई और चीज थी, इसको खलाल से निकाल कर खा गई लेकिन मुंह से बाहर नहीं निकाला, आप ही आप हलक में चली गई तो देखो अगर चने से कम है तब तो रोजा नहीं गया, और अगर चने के बराबर या इससे ज्यादा है तो जाता रहा, अलबत्ता अगर मुंह से बाहर निकाल लिया था फिर इसके बाद निकल गई तो हर हाल में रोजा टूट गया है। वो चीज चने के बराबर हो या इससे भी कम हो, दोनों का एक हुक्म है। मसला नंबर 9, थूक निकलने से रोजा नहीं जाता चाहे जितना हो। मसला नंबर 10, अगर पान खाकर खूब कुल्ली गरारा करके मुंह साफ कर लिया लेकिन थूक की सुर्खी नहीं गई तो इसका कुछ हर्ज नहीं, रोजा हो गया। मसला नंबर 11, रात को नहाने की जरूरत हुई मगर गुस्ल नहीं किया, दिन को नहाई तब भी रोजा हो गया, बल्कि अगर दिन भर ना नहाए तब भी रोजा नहीं जाता, अलबत्ता इसका गुनाह अलग होगा। मसला नंबर 12, नाक को इतनी जोर से सड़क लिया कि हलक में चली गई तो रोजा नहीं टूटा, इसी तरह मुंह की राल सड़क करके निकल जाने से रोजा नहीं जाता। मसला नंबर 13, मुंह में पान दबा कर सो गई और सुबह हो जाने के बाद आंख खुली तो रोजा नहीं हुआ, कज़ा रखे और कफारा वाजिब नहीं। मसला नंबर 14, कुल्ली करते वक्त हलक में पानी चला गया और रोजा याद था तो रोजा जाता रहा, कज़ा वाजिब है, कफारा वाजिब नहीं। मसला नंबर 15, आप ही आप के हो गई तो रोजा नहीं गया चाहे थोड़ी सी के हो या ज्यादा, अलबत्ता अगर अपने इख्तियार से के की और फिर मुंह के की हुई हो तो रोजा जाता रहा, और अगर इससे थोड़ी हो तो खुद करने से भी नहीं गया। मसला नंबर 16, थोड़ी सी के आई फिर आप ही आप हलक में लौट गई तब भी रोजा नहीं टूटा, अलबत्ता अगर कसदन लौटा लेती तो रोजा टूट जाता। मसला नंबर 17, किसी ने कंकरी या लोहे का टुकड़ा वगैरह कोई ऐसी चीज खा ली जिसको नहीं खाया करते और ना इसको कोई बतौर दवा के खाता है तो इसका रोजा जाता रहा, लेकिन इस पर कफारा वाजिब नहीं, और अगर ऐसी चीज खाई या पी जिसको लोग खाया करते हैं या कोई ऐसी चीज है कि यूं तो नहीं खाते लेकिन बतौर दवा की जरूरत के वक्त खाते हैं तो भी रोजा जाता रहा और कज़ा व कफारा दोनों वाजिब है।
مسئلہ نمبر 18، اگر مرد سے ہم بستری تب بھی روزہ جاتا رہا، اس کی قضا بھی رکھیں اور کفارہ بھی دیں۔ مسئلہ نمبر 19، روزے کے توڑنے سے کفارہ جب ہی لازم آتا ہے جبکہ رمضان شریف میں روزہ توڑ ڈالے اور رمضان شریف کے سوا اور کسی روزے کے توڑنے سے کفارہ واجب نہیں ہوتا، چاہے جس طرح توڑے، اگرچہ وہ رمضان کی قضا ہی کیوں نہ ہو۔ البتہ اگر اس روزے کی نیت رات سے نہ کی ہو یا روزہ توڑنے کے بعد اسی دن حیض آ گیا ہو تو اس کے توڑنے سے کفارہ واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 21، کسی نے روزے میں ناس لیا یا کان میں تیل ڈالا یا جلاب میں عمل کیا اور پینے کی دوا نہیں پی تب بھی روزہ جاتا رہا، لیکن صرف قضا واجب ہے اور کفارہ واجب نہیں، اور اگر کان میں پانی ڈالا تو روزہ نہیں گیا۔ مسئلہ نمبر 22، روزے میں پیشاب کی جگہ کوئی دوا رکھنا یا تیل وغیرہ کوئی چیز ڈالنا درست نہیں، اگر کسی نے دوا رکھ لی تو روزہ جاتا رہا، قضا واجب ہے، کفارہ واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 23، کسی ضرورت سے دائی نے پیشاب کی جگہ انگلی ڈالی یا خود اس نے اپنی انگلی ڈالی، پھر ساری انگلی یا تھوڑی سی انگلی نکالنے کے بعد پھر کر دی تو روزہ جاتا رہا، لیکن کفارہ واجب نہیں، اور اگر نکالنے کے بعد پھر نہیں کی تو روزہ نہیں گیا۔ ہاں، اگر پہلے ہی سے پانی وغیرہ کسی چیز میں انگلی بھیگی ہوئی ہو تو اول ہی دفعہ کرنے سے روزہ جاتا رہے گا۔ مسئلہ نمبر 24، منہ سے خون نکلتا ہے، اس کو تھوک کے ساتھ نکل گئی تو روزہ ٹوٹ گیا، البتہ اگر خون تھوک سے کم ہوا اور خون کا مزہ حلق میں معلوم نہ ہو تو روزہ نہیں ٹوٹا۔ مسئلہ نمبر 25، اگر زبان سے کوئی چیز چکھ کر تھوک دی تو روزہ نہیں ٹوٹا، لیکن بے ضرورت ایسا کرنا مکروہ ہے۔ ہاں، اگر کسی کا شوہر بڑا بد مزاج ہو اور یہ ڈر ہو کہ اگر سالن میں نمک پانی درست نہ ہو تو ناک میں دم کر دے گا، اس کو نمک چکھ لینا درست ہے اور مکروہ نہیں۔ مسئلہ نمبر 26، اپنے منہ سے چبا کر چھوٹے بچے کو کوئی چیز کھلانا مکروہ ہے، البتہ اگر اس کی ضرورت پڑے اور مجبوری و لاچاری ہو جائے تو مکروہ نہیں۔ مسئلہ نمبر 27، کوئی چبا کر دانت مانجا یا منجن سے دانت مانجنا مکروہ ہے، اور اگر اس میں سے کچھ حلق میں اتر جائے گا تو روزہ جاتا رہے گا، اور مسواک سے دانت صاف کرنا درست ہے، چاہے سوکھی مسواک ہو یا تازی، اسی وقت کی توڑی ہوئی۔ اگر نیب کی مسواک ہے اور اس کا کڑوا پن منہ میں معلوم ہوتا ہے تب بھی مکروہ نہیں۔ مسئلہ نمبر 28، کوئی عورت غافل سو رہی تھی یا بے ہوش پڑی تھی، اس سے کسی نے صحبت کی تو روزہ جاتا رہا، فقط قضا واجب ہے، کفارہ واجب نہیں، اور مرد پر کفارہ بھی واجب ہے۔ مسئلہ نمبر 29، کسی نے بھولے سے کچھ کھا لیا اور یوں سمجھی کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا، اس وجہ سے پھر قصداً کچھ کھا لیا تو اب روزہ جاتا رہا، فقط قضا واجب ہے، کفارہ واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 30، اگر کسی کو کہ ہوئی اور وہ سمجھی کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا، اس گمان پر پھر قصداً کھا لیا اور روزہ توڑ دیا تو بھی قضا واجب ہے، کفارہ واجب نہیں۔ مسئلہ نمبر 31، اگر سرما لگایا یا فسدلی یا تیل ڈالی پھر سمجھی کہ میرا روزہ ٹوٹ گیا اور پھر قصداً کھا لیا تو قضا اور کفارہ دونوں واجب ہے۔ مسئلہ نمبر 32، رمضان کے مہینے میں اگر کسی کا روزہ اتفاقاً ٹوٹ گیا تو روزہ ٹوٹنے کے بعد بھی دن میں کچھ کھانا پینا درست نہیں ہے، سارے دن روزہ داروں کی طرح رہنا واجب ہے۔ مسئلہ نمبر 33، کسی نے رمضان میں روزے کی نیت ہی نہیں کی، اس لیے کھاتی پیتی رہی، اس پر کفارہ واجب نہیں، کفارہ جب ہے کہ نیت کر کے توڑ دے۔ تو جی ناظرین، یہ تھا روزہ ٹوٹنے اور کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا، اس کا کفارہ کیا ہے، لازم کیا ہے، ان کی چند مسائل میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو میری ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو آن کر دیجئے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کر دیجئے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔